सानेहा कहना 14 कमसिन फूल मनो मटकी तले जा सोए। नमाज जनाजा आहूं सिसकियों और अश्कवार आंखों के साथ अदा। अपने फूल जैसे बच्चों को हमेशा के लिए रुखसत करते वालिदैन की आह बका और सिसकियों ने हर शख्स को रुला दिया। एक तमेज़ मुनाजिर नन्हे नन्हे ताबूत कंधों पर उठे तो चीखों पुकार मच गई। हर दिल गमजदा जाँ बहक 14 बच्चों में 3 बहन भाई, 2 खानदानों के 2-2 बच्चे भी शामिल। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का जब बहक बच्चों के लवाहिकीन के लिए 20-20 लाख, जख्मों के लिए 5-5 लाख रुपए इमदाद का ऐलान। वाक़े का मुकदमा दर्ज, गफलत और लापरवाही की दफात शामिल। जख्मी खातून टीचर ने कहा कि मैं बच्चों को ट्यूशन पढ़ाकर घर चलाती हूँ। 3 से 35 बच्चे ट्यूशन के लिए आते थे। बारिश से छत टपकती थी, मरम्मत का काम शुरू किया। मुझे नहीं मालूम था कि छत गिर जाएगी। वाकई में मेरी बेटी भी जख्मी हुई, अब तक उसे नहीं मिल सकी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का सानेहा कहना पर गहरे रंज और गम का इजहार। कहा कि बतौर माँ वालिदैन की तकलीफ का अंदाज़ा कर सकती हूँ। कीमती जानों का ज़िया इंतहाई अलमनाक और नाकाबिल तलाफ़ी सानहा है। ज़िम्मेदार किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। वज़ीर-ए-आला पंजाब का वाक़े के मुकम्मल, शफाफ और गैर जानिबदाराना तहकीकात का हुक्म। पंजाब भर के तालीमी इदारों की इमारतों के हिफाजती मयार का भी जायज़ा लेने की हिदायत। नन्हे फूल कौम का मुस्तकबिल थे। दुख की इस घड़ी पे मेरी हमदर्दियाँ सोगवार ख़ानदानों के साथ हैं। कायद नून लीग नवाज शरीफ कहते हैं कि वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज मुजरिमों को करार वाकई सज़ा दिलवाएंगी। लाहौर में निजी ट्यूशन सेंटर्स का सर्वे करने का फैसला। निजी एकेडमीज़ के साथ घरों में कायम ट्यूशन सेंटर्स का भी सर्वे होगा। घरों में कायम ट्यूशन सेंटर्स के रजिस्ट्रेशन का निज़ाम मुतारिफ कराया जाएगा। निजी ट्यूशन सेंटर्स को महकमे तालीम के दायरा कार में लाने की हिकमत अमली तैयार। सिक्योरिटी फोर्सेज ने बलूचिस्तान की सरहद पर अफगान तालिबान रजीम के 4 ड्रोन्स मार गिराए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने आला पेशावराना तैयारी का मुजाहरा करते हुए दुश्मन के मजबूम अज़ाइम नाकाम बना दिए। अफगान तालिबान का गैर जिम्मेदाराना तर्ज अमल अफगान अवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर रहा। ऐसे हथकंडे अफगान अवाम को गुमराह करने के लिए हैं। अफगान तालिबान रजीम दहशत गर्दों की सरपरस्ती तर्क करे। अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई कानूनी थी। पाकिस्तान अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैनुल अक़वामी कानून के मुताबिक तमाम ज़रूरी इक़दामात जारी रखेगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात को हक़ाइक़ के मुनाफी और गुमराहकुन करार देकर मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कैदियों की फ़हरिस्तों का शेषमाही तबादला। अमेरिका ईरान के दोहा में तकनीकी मुज़ाकरात जारी। पेशरफ्त इत्मीनान बख्श है। अमेरिकी हुकूमत के सीनियर एहलकार का दावा। अमेरिका के खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर की कतरी वज़ीर-ए-आज़म और सालसों से मुलाकात। तर्जुमान कतरी वज़ारत ख़ारजा माजिद अल अंसारी ने कहा था, अमरीकी वफ़द ईरानी हुकाम के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए दोहा नहीं आया। ईरान के मुजम्मिद किए गए $6 अरब की बहाली का ताल्लुक मुज़ाकरात में होने वाली पेशरफ्त से है। ईरान का तयशुदा शराइत पूरी होने तक मुज़ाकरात में शामिल होने से इनकार। चीफ मुज़ाकरातकार बाकिर कालिबाफ कहते हैं, आबने हुर्मुज़ हमारी ताकत है, मिसाइल और यूरेनियम पर समझौता नहीं होगा। मफाहमती यादाश्त के मुताबिक आबने हुर्मुज़ से बगैर किसी लागत के गुजरने की इजाज़त सिर्फ 60 दिन के लिए होगी। आबी गुजरगाह में बहरी आमदोरफ्त उन्हीं इंतजामात के मुताबिक होगी जो ईरान मुकर्रर करेगा। ईरान की मुज़ाकराती हिकमत अमली समझ से बालातर है। ईरान अमन मुज़ाकरात से इनकार करता है मगर तकनीकी बातचीत जारी है। नायब अमरीकी सदर JD वेंस कहते हैं, अपने हुर्मुज़ से तेल की तरसील दोबारा जंग से कबल की सतह पर पहुँच चुकी। इस बात की अलामत है कि आलमी मैशत दोबारा फ़ाल हो रही है। खित्ते में माहिदों के मौसर नफाज से तवानाई की तरसील और इलाकाई इस्तेहकाम में मज़ीद बेहतरी की तवक्को है। इस्लामाबाद MOU की शराइत बिल्कुल वाज़ेह है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं, ईरानी अवाम या मुल्क की क़यादत के खिलाफ किसी भी किस्म की धमकी का फौरी जवाब दिया जाएगा। अगर इसराइल ने अपने आका की बात ना मानी तो ईरान इसे सबक सिखाने के लिए तैयार है।
مونسون میں ممکنہ سیلابی صورتحال سے بچاؤ کے لیے جامع روڈ میپ بنایا جائے، دریاؤں کی گزرگاہوں اور سیلاب کے ممکنہ راستوں میں ناجائز تجاوزات کا پیشگی مؤثر حل یقینی بنایا جائے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی ہدایت، کہا وزیر موسمیاتی تبدیلی اور چیئرمین NDMA اسی ہفتے صوبوں کا دورہ کریں، وزیر خزانہ ممکنہ تباہی کی صورت میں ہنگامی فنڈ کے لیے پیشگی اقدامات کریں۔ بجٹ میں آبی منصوبوں کے لیے جلد تکمیل کے لیے 330 ارب روپے کی اضافی رقم مختص کی۔ اوورسیز پاکستانیوں کی فلاح و بہبود کے منصوبوں میں مزید تیزی لانے کی ہدایت، وزیر اعظم شہباز شریف نے جامع اصلاحاتی پلان طلب کر لیا۔ چیئرمین اور MD اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن کی ملاقات میں وزیر اعظم نے کہا بیرون ملک مقیم پاکستانی قوم کا قیمتی اثاثہ اور زر مبادلہ بھیجنے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ OPF حکام کا عالمی امن کے لیے پاکستان کی کاوشوں پر وزیر اعظم کو خراج تحسین۔ صدر زرداری سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی ملاقات، وفاقی حکومت سے متعلق بین الصوبائی امور اور باہمی دلچسپی کے معاملات پر تبادلہ خیال۔ صدر زرداری نے کہا کہ بین الصوبائی تعاون کے فروغ سے عوامی مسائل کے حل اور ملک کے استحکام کی کوششوں کو مزید تقویت ملے گی۔ پارٹی ٹکٹوں کی تقسیم پر اختلافات، سادات تنویر الیاس اور علی شان سونی پیپلز پارٹی کی بنیادی رکنیت سے مستعفی، 2 دن میں آئندہ کے سیاسی عمل کا اعلان متوقع۔ سادات تنویر الیاس نے حلقہ وسطی باغ، پادشور اور نیلم سے پارٹی ٹکٹ کے لیے پارلیمانی بورڈ کو درخواست دی تھی۔ خواتین کے وراثتی حصے علامتی یا اختیاری نہیں بلکہ لازمی حقوق ہیں۔ سپریم کورٹ کا 71 سال بعد بہنوں اور والدہ کو وراثتی جائیداد میں حصہ دینے کا حکم۔ جسٹس شاہد بلال نے فیصلے میں لکھا کہ وراثت مردوں کی مہربانی نہیں بلکہ شرعی اور قانونی حق ہے۔ خواتین کو محروم کرنے کے لیے جعلی ہبا اور فراڈ اور خاندانی دباؤ ہرگز قبول نہیں۔ چشتیاں میں بکری بچانے کے لیے کنویں میں اترنے والے 2 بھائیوں سمیت 3 نوجوان جاں بحق، تینوں افراد کنویں میں گری بکری کو بچانے کے لیے ایک ایک کر کے اترے تھے۔ کنویں میں موجود زہریلی گیس کے باعث دم گھٹنے سے موت واقع ہوئی۔ آج سے ملک بھر میں مونسون بارشوں کا سلسلہ شروع ہونے کا امکان۔ بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز بارشیں متوقع ہیں۔ NDMA اور متعلقہ ادارے الرٹ ہیں، شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ بلند پہاڑی علاقوں میں درجہ حرارت بڑھنے سے گلیشیئرز پگھلنے لگے۔ ملکی دریاؤں اور آبی ذخائر میں پانی کی سطح میں بتدریج بہتری۔ تربیلا، منگلا اور چشمہ کے آبی ذخائر میں قابل استعمال پانی کا مجموعہ ذخیرہ 34,03,000 ایکڑ فیٹ ریکارڈ۔ وینزویلا میں زلزلے سے ہلاکتیں 1900 سے تجاوز کر گئیں، 10,000 سے زائد زخمی، 58,870 عمارتیں تباہ۔ متاثرہ علاقوں میں خوراک کی شدید قلت، بنیادی سہولیات تباہ، مواصلاتی نظام منقطع ہونے سے امدادی کارروائیوں میں مشکلات، نظام صحت مکمل مفلوج، ادویات اور ویکسین کا شدید بحران، خسرہ اور خناق جیسی بیماریاں پھیلنے کا خطرہ، ملیریا، ڈینگی، چکن گونیا اور زیکا وائرس کے پھیلاؤ کے بھی خدشات۔ امریکی سپریم کورٹ کا صدر ٹرمپ کو بڑا جھٹکا، پیدائشی شہریت محدود کرنے کا حکم نامہ مسترد کر دیا۔ آئین کی 14ویں ترمیم کا حوالہ دیتے ہوئے واضح کیا کہ امریکہ میں پیدا ہونے والا ہر بچہ امریکی شہری ہے۔ صدر ٹرمپ نے فیصلہ ملک کے لیے افسوسناک قرار دے دیا۔ کانگریس کو پیدائشی شہریت کا حق ختم کرنے کے لیے آج ہی سے کام شروع کی ہدایت۔ تنزیہ پوسٹ میں لکھا کہ صدر شی جن پنگ اور عظیم ملک چین کو کیسے جیتنے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ اور فیفا ورلڈ کپ 2026 پری کوارٹر فائنل میں پہنچنے کی جنگ، فرانس، ناروے اور میکسیکو کی پیش قدمی۔ فرانس نے سویڈن کو 3-0 سے ہرا دیا۔ ناروے نے آئیوری کوسٹ کو 2-1 سے شکست دی۔ میزبان میکسیکو نے ایکواڈور کو 2-0 سے ہرا کر ایونٹ سے باہر کر دیا۔